सबसे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि कुल कायनात के खालिक व मालिक हम सब के परवरदिगार मेहरबान आसमानी बाप ने अपने बंदों को तहरीक बख्शी अपने पाक और पवित्र रूह से यानी रूल खुद्स के ज़ोर से, ताकि मोहब्बत का ये पैगाम आप तक पहुँचाएँ। खुदा हम इंसानों से बेपनाह मोहब्बत रखता है, और जबकि हम किसी तरह भी खुदा को कुछ दे नहीं सकते क्योंकि सब कुछ पहले ही उसी का है, वो फिर भी हमसे मोहब्बत रखता है, यानी बेलौस मोहब्बत। और हम इंसान गुनाह और बदी के ग़ुलाम बन गए हज़रत आदम के गुनाह में गिरने के बायस, लेकिन खुदा इंसानों से फिर भी मोहब्बत रखता है और कोई शर्त नहीं बांधता, बल्कि वो हमें अपने पास बुलाता है बड़ी मोहब्बत से, ताकि हमारी हालत को बदले। खुदा इंसानों से ये तकाजा भी नहीं करता कि पहले तुम अच्छे और नेक बनो तो फिर मैं तुम्हें कबूल करूँगा, क्योंकि वो जानता है कि इंसान नेक नहीं बन सकता। इंसान की बड़ी से बड़ी नेकी भी खुदा की रास्तबाजी और नेकी के सामने बेमानी और हेच है। इसीलिए वो कोई शर्त भी नहीं बांधता, बल्कि जिस हालत में हम हैं उसी में वो हमें अपने पास बुलाता है, ताकि हम उसके सामने आएं और अपने गरूर और तकब्बर को झुकाएं और अपने गुनाह का इकरार करें, ताकि वो हमें मुआफ़ करे। और उसने वसीला मुहैया किया है मुआफ़ी पाने का। और जब हम खुदा के पास आ जाते हैं तो उसकी बेपनाह, बेगरज और गैर मशरूत मोहब्बत हमारे अंदर काम करती है, और इस तरह खुदा हमारी हालत को बदलता है। हमारी बदी और गुनाह की फितरत को वो मिटाता है और उसकी जगह हमें अपनी फितरत यानी मोहब्बत की फितरत, मुआफ़ करने की फितरत और पाक ज़िंदगी गुजारने की फितरत से नवाजता है। इसमें हमारी नेकी या हमारे अच्छे कामों का अमल दखल नहीं, बल्कि सारा काम उसकी नेक और पाक फितरत का है, जो वो हम इंसानों को देना चाहता है और देता भी है, ताकि उसकी फितरत और उसकी नेकी ज़ाहिर हो और उसकी शान नज़र आए और उसी को सारा जलाल मिले। अजीज़ो, खुदा का सच्चा कलाम खुदा की सफ़ात और उसकी सारी फितरत को ज़ाहिर करता है। उनमें चंद एक बातों का जिक्र यहाँ करते हैं। खुदा के कलाम यानी बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा मोहब्बत है, खुदा नूर है, खुदा रूह है, खुदा ज़िंदगी है। और मसीह यीशु ने इन बातों का जिक्र किया। उन्होंने कहा, क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ, राह और हक़ और ज़िंदगी मैं हूँ, दुनिया का नूर मैं हूँ, ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, अच्छा चरवाहा मैं हूँ। उन्होंने ये भी कहा कि अल्फ़ा और ओमेगा मैं हूँ, यानी अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा। अजीज़ो, खुदा अपनी गैर मशरूत मोहब्बत से हम सब को अपने पास बुलाता है, ताकि हम सब अपने खालिक व मालिक के हुजूर वापस आकर उसके ख़ानदान में दाखिल हों। खुदा जो चाहे कर सकता है, वो शाए अजीम है। वो तमाम इंसानों को हमेशा के लिए रद्द करके अबदी हलाकत में भेज सकता है, जैसा कि नाफरमान और बागी फरिश्तों के साथ हुआ है। लेकिन खुदा का ये इंतज़ाम है कि वो इंसानों को छुटकारा और खलासी बख्शे गुनाह से और गुनाह की मजदूरी यानी गुनाह के इनाम यानी मौत से। खुदा अपने रहम और तरस के मुताबिक अपने फजल से हमारे साथ पेश आता है, और इन सारी चीज़ों की बुनियाद उसकी पाक और गैर मशरूत मोहब्बत में है। हत्ता कि ईमान की बाबत लिखा है कि ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है। बाइबल मुक़द्दस में ये भी लिखा है कि ईमान के बगैर खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। अलबत्ता ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है, और इसीलिए ज़रूरी है कि हम खुदा की मोहब्बत को कबूल करें। जो कुछ उसने मोहब्बत से हमारे लिए मुहैया किया है, यानी उसका इंतज़ाम निजात का, यीशु मसीह की सलीबी मौत और उनका जी उठना, ये सब खुदा की मोहब्बत का इंतज़ाम है। ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है, और बग़ैर ईमान के खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। लिहाजा हमारे ईमान की बुनियाद खुदा की मोहब्बत पर है। इस मोहब्बत के काम और इंतज़ाम को कबूल करने वाले खुदा के आगे अपने आप को झुकाते हैं, और खुदा की मोहब्बत के इस काम और इंतज़ाम को रद्द करने वाले अपने गुरूर और तकब्बर पर कायम हैं और उसे छोड़ना नहीं चाहते। शैतान भी अपने गुरूर और तकब्बर पर कायम है
اور خدا کے آگے جھکنا نہیں چاہتا۔ وہ نفرت اور موت اور ہلاکت کو پھیلاتا ہے۔ اسی لیے دنیا میں اس قدر جنگ و جدل اور تفرقہ اور فساد ہے۔ ظلم اور تشدد عروج پر پہنچے ہوئے ہیں، کیونکہ بیشتر انسان خدا کی محبت کو موقع نہیں دیتے اپنی زندگیوں میں۔ عزیزو، خدا کا پاک اور سچا کلام گواہ ہے اس کا کہ حضرت آدم کے بیٹے قائن نے اپنے بھائی حابل کو قتل کیا۔ یہ نفرت کا بیج اس میں کہاں سے آیا؟ بائبل مقدس میں اس طرح لکھا ملتا ہے، کیونکہ جو پیغام تم نے شروع سے سنا وہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، اور قائن کی مانند نہ بنیں جو اس شریر سے تھا اور جس نے اپنے بھائی کو قتل کیا۔ تو کیا آپ غرور اور تکبر کو تھامے رہیں گے اور جنگ و جدل، قتل و غارت، خون خرابہ اور نفرت بڑھنے دیں گے دنیا میں؟ اس کے برعکس خدا نے ممکن کیا ہے کہ انسان اس کی محبت کو پہچانے اور اسے اپنی زندگی میں جگہ دیں۔ نفرت اور بدی اور گناہ کی معافی مانگ کر اور محبت کو زندگی میں دعوت دے کر الہی محبت کو اپنی زندگی میں جگہ دیں۔ خدا کے پاک اور پوتر روح سے ایسا ہوگا۔ وہی آپ کی مدد کرے گا، لیکن آپ اپنے آپ کو اس کے سپرد کریں۔ آج بلکہ ابھی اسی وقت۔ طریقہ بڑا سادہ ہے اس کام کو انجام دینے کا۔ خدا نے اپنے پاک کلام میں انسانوں پر یہ طریقہ ظاہر کر دیا، اور آج خدا کے خادم بے شمار لوگوں کی مدد کرتے ہیں اس طرح دعا میں، تاکہ لوگ اپنے دلوں کو خالی کریں گناہ اور بدی اور نفرت سے، اور اس کے بعد معمور ہو جائیں خدا کی محبت سے، ابدی نجات سے، خدا کے فضل سے، اور اس کی زندگی اور ابدی و جلالی حضوری سے۔ میرے عزیز، یہ خدا کا انتظام کامل ہے، اور اسی لیے یہ ممکن ہے۔ آج میرے ساتھ مل کر خدا قادر کے حضور آئیں، دعا میں، اور اس کا فضل لے لیں۔ یہ مفت انعام ہے خدا کا آپ کے لیے، جو اس کے کلام یعنی اس کی سچائی پر ایمان لاتے ہیں۔ نجات خدا کا مفت انعام ہے، اور اس ہستی کے نام میں ملتی ہے جس نے مول چکایا تاکہ یہ انعام ہمیں مفت مل سکے۔ اس نے بھاری قیمت ادا کی میرے اور آپ کے گناہوں کے بدلے، تاکہ مجھے اور آپ کو بچا لے گناہ کے انجام سے، یعنی ہمیشہ کی ہلاکت اور جہنم کے عذاب سے۔ آج اس پر ایمان لا کر ہم ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں، اور خدا کے فردوس میں بلکہ اس کی پاک حضوری میں ہم سب کی ابدی زندگی بسر ہوگی۔ اس ہستی کا نام ہے یسوع مسیح ناصری۔ وہی ہم سب کا نجات دہندہ ہے، اور وہی امن اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ جب انسان اس کو قبول کرتے ہیں تو امن جاری ہوتا ہے، اور سب سے پہلے ہماری صلح ہوتی ہے خدا باپ سے، جس سے ہم جدا ہوئے گناہ کے باعث، اور اس کے بعد انسان کی انسان سے صلح ہوتی ہے اور امن جاری ہوتا ہے، کیونکہ اسی صورت میں ہم خدا کے خاندان میں یعنی ایک خاندان میں داخل ہوتے ہیں اور خدا کی محبت سے معمور ہوتے ہیں۔ وہ قادر مطلق ہے، اور یہ اسی کا وعدہ ہے کہ وہ ایسا کرے گا ہم سب کے لیے۔ شک کر کے خدا کے سچے وعدوں کو جھوٹا نہ ٹھہرائیں، بلکہ خدا کا یقین کریں۔ وہ سچا ہے، بلکہ وہ خود سچائی ہے، اس لیے وہ جھوٹ نہیں بول سکتا۔ آئیں دعا میں اپنے دلوں کو اور اپنے سروں کو اور اپنی خودی کو خدا کے آگے جھکائیں، یسوع مسیح کو پکاریں اور نجات پائیں، تاکہ خدا کا پاک اور پوتر روح ہماری زندگی میں اپنا گھر بنائے۔ آئیں دعا مانگیں۔ آئے خالق و مالک، ہم تیرے آگے جھکتے ہیں اور اپنے گناہ اور خطا کاری کا اقرار کرتے ہیں۔ ہمیں معاف فرما، اپنے کامل انتظام کے مطابق اپنی نجات سے بھر اور اپنے پاک روح سے معمور کر، تاکہ تیرے حضور محبت سے چلیں اور تیری راست بازی سے بھرتے جائیں اور تیرے گواہ بنیں۔ یسوع مسیح کے نام میں ہماری منت ہے، آمین۔ عزیزو، ہر کسی کو اسی طرح شخصی طور پر فردن خدا کے ساتھ اپنا رشتہ ناطہ قائم کرنے کی ضرورت ہے، لہذا شخصی طور پر بھی آپ اس طرح خدا سے دعا میں گفتگو کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کو بھی اس کی ترغیب دیں۔ شکریہ۔ اس وقت ہم مل کر بیماروں کے لیے دعا مانگیں گے۔
आज जिंदा और सच्चे खुदा तेरे हजूर हर एक बीमार को लाते हैं, तेरा दिया हुआ इख्तियार इस्तेमाल करते हैं और तमाम बीमारियों को हुक्म देते हैं कि इन बदनों से निकल जाओ और दोबारा इनमें नहीं आना। ये हुक्म देते हैं यीशु मसीह के नाम में। खुदा तेरा शुक्र है इलाही शिफा के लिए। यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन।